डोगर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। ये अचानक पाकिस्तान में जो रुझान बढ़ा है, जो क्रिप्टो में डील, उसमें ट्रेडिंग, और उसके बाद जो दूसरा फैक्टर है कि रिश्वत जो है वो भी अब वसूल की जा रही है। जिन लोगों को पकड़ा जाता है गैर कानूनी तिजारती लेन देन में, उनसे रिश्वत जो है इसमें वसूल की जा रही है। क्या इसमें है, कुछ बताइएगा ज़रा। देखिए, हमारी जो क्राइम की दुनिया में अगर मैं कहूँ जर्नलिज्म में, रिपोर्टिंग में, तो हमें एक अरसलान के नाम से जो लड़के से डकैती हुई, उसके किडनैप किया गया, ये हालिया केस है, हालिया केस हुआ जो मंगोपीर में। उसमें जब उसकी तफ्तीश बढ़ी या उसमें जो चीज़ें इन्वॉल्व हुई, तो उससे हमें अंदाज़ा हुआ कि ये काफ़ी, इसकी जो गंगा है वो बहुत, जो इदारे हैं हमारे, उसमें बह रही है। तो जिसमें आप कहें कि जैसे आपके करप्शन का जिक्र किया, तो मैं कहूँ तो पुलिस के कुछ लोग हैं जिनकी इन्वेस्टमेंट है इसमें, और बाकायदा अकाउंट्स हैं, वो बाकायदा उसमें जो है अपना, जो मैं कहूँगा कि काला धन ही होगा, कि बाकी तो उनके अकाउंट्स में ही होता है, तो उसको वो करते हैं। और वो मशहूर भी हैं हमारे इस हल्के में कि वो पैसों में, पाकिस्तानी रुपीस में वो लेन देन नहीं करते अपने मामलात का, वो डॉलर्स में लेते हैं, और वो डॉलर्स के ज़रिए ही उनको जो है वो इन्वेस्ट किया जाता है बिटकॉइन में या दूसरी करेंसीज में, जो वर्चुअल करेंसीज में। तो इसी तरह अगर आप देखेंगे, इससे ज़्यादा तादाद जो है वो ब्यूरोक्रेट्स की है। आपको पता है कि सिंध के जो हालात हैं, कराची की बात करें, ब्यूरोक्रेट्स की एक उससे ज़्यादा तादाद है। जो हमारे प्रोविंशियल लेवल के, मैं कहूँगा, अगर जो हमारे सियासत, ये जो सरकारी अफसरान हैं, उनकी एक बड़ी तादाद है यहाँ। आपने देखा होगा कि सिंध के जो हालात हैं, या ख़ासतौर पे कराची पे ले दे आए दिन होती रहती है कि टूटी सड़कें, ट्रैफिक, और ये हालात पूरा, यानी वो है, इसका जो पैसा है ज़ाहिर है वो कहाँ जा रहा है, बट रहा है। अगर पॉलिटिशियन में बट रहा है तो उसके शरीक जुर्म जो है वो पहले नंबर पर जो आते हैं वो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं, हमारे जो अफसरान हैं, बड़े लेवल के, छोटे लेवल के, तमाम किस्म के। तो अब एक्चुअली पहले सिलसिले और थे। पहले क्या था? पहले तो सर वो 5,000 का नोट जो है वो बड़ा, पहले 5,000 से पहले जो है वो तो कहीं किसी ने प्रॉपर्टी ले रही, कोई रिकॉर्ड नहीं होता था। जब ये सब चीज़ें FBR में आई हैं, तो उसके बाद पाकिस्तान में जो हमने कराची में ख़ास तौर पर जो विटनेस किया वो था, सबसे बड़ा एक 5,000 का नोट। तो एक छोटी सी चीज़ है कि एक आपका प्राइस बॉन्ड जो था, जब शुरू किया इन्होंने 40,000 रुपए का, 40,000 का स्टेट बैंक में, तो एक लाइनें लगती थी उसके ऊपर। कोई आम पब्लिक का कोई आदमी एक प्राइस बॉन्ड भी नहीं खरीद सकता था। वो सारे के सारे जो अफसरान देखे जाते थे, उनके कारिंदे वहां जाके वो प्राइस बॉन्ड खरीदते थे, क्योंकि बेनामी था वो, जिसके पास है उसी की मलकियत है। तो 15,000 वाला, 25,000 वाला प्राइस बॉन्ड, 15,000 वाला प्राइस बॉन्ड, ये एक मैं कहता हूँ कि सबसे ज्यादा अगर सोर्स हुआ करती थी इनकी, क्योंकि आपने 2 अरब रुपए की करेंसी इतनी सी, उसमें आपने प्राइस बॉन्ड लिए, और उसका रंग भी अच्छा आ जाता है कि आपने घर पे रखा हुआ है, और उसमें बॉन्ड भी निकल आए, तो वो ब्लैक मनी को वाइट भी कर देते थे। फिर दूसरा जो होता है कि इसी मार्केट के अंदर आप समझते होंगे कि जब प्राइस बॉन्ड निकलते हैं तो गोल्डन मार्केट के जोड़िया बाजार या ये जो इलाके खरीदने वाले होते हैं, हमारे कई पॉलिटिशियन को मैं जानता हूं जो वहां जाकर उनसे बाकायदा उनके बंदे फिक्स थे, वो उनके नाम से प्राइस बॉन्ड जो किसी का इनाम निकला है उससे ज्यादा प्राइस के ऊपर, आज अगर आप लें 15,000 वाला प्राइस बॉन्ड जिसका इनाम निकला हो, तो वो आपको तकरीबन 20% ज्यादा पे, और लोग क्योंकि अपनी वो ब्लैक मनी वाइट करने के लिए लोग खरीद। तो ये एक सिलसिला था। फिर उसके बाद प्रॉपर्टीज वाला वो हुआ, जैसे कि मैंने बताया। अब ये जो बिटकॉइन या दूसरी करेंसीज हैं, जो इसके जरिए से जो है वो बहुत ज्यादा हम देख रहे हैं। जी चौधरी साहब, चौधरी तालिब, आपकी तरफ आता हूँ। ये फरमाइएगा कि ये अचानक किस तरीके से, क्या ये सिर्फ पाकिस्तान में हम देख रहे हैं या पूरी दुनिया में जो है ये रुझान ब्लैक, आप कह लें कि ब्लैक मनी को वाइट करने का ये फरोग पा रहा है तेजी से इसमें? जी शुक्रिया। जी बिल्कुल इमरान साहब, ऐसे ही है कि ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, पूरी दुनिया में है। और पाकिस्तान, हम एक्चुअली डिजिटली भी पूरी दुनिया से पीछे हैं। तो हमसे पहले मगरब में इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आ चुकी हैं, जिसमें ब्लैक मार्केट ने स्पेशली इस क्रिप्टो करेंसी या डिजिटल करेंसी में इन्वेस्टमेंट्स की, और जिसकी बेस के ऊपर इसको बहुत फ्लरिश मिला। और आहिस्ता आहिस्ता पे गवर्नमेंट्स को इसको रेगुलराइज करना पड़ा, क्योंकि देखें क्रिप्टो करेंसीज 2 तरह की है, प्राइवेट भी हैं और पब्लिक भी हैं। अब गवर्नमेंट्स खुद आना शुरू हो गई हैं। इवन अमेरिकन सदर ने भी अपना क्रिप्टो कॉइन जो है वो लॉन्च किया है। हमारे हमसाया मुल्क से भी एक लॉन्च हुआ है कॉइन। तो दिस इज़ द न्यू टेक्नोलॉजी जहाँ पे हर एक ने आना है। लेकिन पाकिस्तान में थोड़ा सा इशू ये आ गया कि पाकिस्तान में तो हमने बिल्कुल इसको बैन कर दिया, लेकिन स्टिल जहाँ पे भी इनलीगल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, मनी लॉन्ड्रिंग हो गई, आपने पैसा आगे पीछे करना है, उसके लिए दिस इज़ द बेस्ट मेथड एट द मोमेंट।
اور وہی جیسے ابھی بتایا گیا کہ آپ کے پاس بڑے نوٹ ہیں تو اس کے اندر تو کرنسی چینج لائک آپ ہنڈریڈ آف تھاؤزینڈ آف ڈالر کا ایک کوائن آتا ہے تو آپ بہت آسانی سے پیسے ادھر سے ادھر ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اور پاکستان میں بھی بہت سارے ایون کالجز کے اسٹوڈنٹ سے لے کر کارپوریٹ لیول تک لوگ جو ہیں وہ اس میں انویسٹ کر رہے ہیں کرپٹو کرنسی کے اندر. ٹھیک جی تارا، آپ کی بیرسٹر سارا عاصم خان یہ بتائیے گا کہ کیا اس وقت پریزنٹ اسٹیٹس ہے پاکستان میں؟ ظاہر ہے کہ اس کے پروز اینڈ کونس دونوں کو ہم ڈسکس کریں گے، اس کے بینیفٹس بھی ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، لیکن سر دست چونکہ یہ دنیا کا کوئی بھی ملک کوئی سینٹرل بینک اس کو ریگولیٹ نہیں کر رہا، اور اس میں جو پیل ٹو پیل ٹرانزیکشنز ہے اس کی، وہ ایک بہت بڑا اٹریکٹیو ایک اس کی اٹریکشن ہے کہ پاکستان میں بیٹھ کے اور امریکہ میں اپنے کسی دوست کے والیٹ کے اندر ڈیجیٹل ٹرانسفر کر دوں، کوئی سینٹرل بینک انوالو نہیں ہے، تو یہ منی لانڈرنگ کی ایک بڑی پرائم ایگزامپل ہے، بہت پرائم اس کی. آپ کیا کہتی ہیں کس طرح سے اس وقت ہماری یہاں ریگولیٹرز اس کو دیکھ رہے ہیں؟ جی، منی لانڈرنگ کے علاوہ کرپٹو کرنسی نارکوٹکس کو خریدنے کے لیے بھی یوز ہوتی ہے، اور ٹیررزم میں جو ویپنز استعمال ہوتے ہیں اس کو بھی خریدنے کے لیے یوز ہوتا ہے. کرنٹلی دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان از کنسیڈرنگ اے پروپوزل ٹو ریگولیٹ کرپٹو کرنسی ان پاکستان, and it will be used, it is intended then to be used to purchase goods and services and to pay debts. And any unauthorized use of the currency will be will be monitored by the state bank, because then the state bank is going to be into the channels. Right now we are not into the channels, because right now we don't have any regulating laws regarding cryptocurrency. ٹھیک ڈوگر صاحب، اب بات ساری یہاں پر ہے کہ بے شک اسے کنسیڈر کیا جا رہا ہے، ساری چیزیں ہیں، لیکن کتنا آسان ہوگا اور کتنا اس میں پیچیدگیاں ہوں گی، کیونکہ اس کی جو مین اٹریکشن ہے وہ یہی ہے کہ جناب آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں ہوتی. پاکستان میں تو ایک رجحان یہ ہے کہ آپ زیادہ پیسے دے کر اور ٹیکس نیٹ سے باہر رہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو فائلر اور نان فائلر والا جو جھنجھنا ہم بجاتے رہتے ہیں اس کی پرائم ایگزامپل ہے. تو دنیا میں کوئی سینٹرل بینک اس کو ریگولیٹ نہیں کر رہا. پاکستان میں آپ سمجھتے ہیں کہ ایک تو یہ رجحان بتائیے گا، کیونکہ کچھ ایسا بھی پتہ چلا کہ جناب بہت ہیوی لیول کے اوپر جناب اس کے اندر انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، تو بالآخر کہیں نہ کہیں جا کے اس کو ریگولیٹ کرنا ہوگا یا ماننا ہوگا. میں جب اوپر لیول پہ میں دیکھتا ہوں نا کہ آپ کے اگر ملک کے سابق وزیر اعظم کا بیٹا اس کرپٹو کرنسی کے لین دین کا ایک بہت بڑا لیول کا جو ہے وہ سیٹ اپ چلا رہا ہے، اور اسی طریقے سے آپ اگر کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں اور بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو یہ سارا کام کر رہے ہیں، تو چانسز تو ہیں. آپ کا اسمبلی میں بھی سینٹ میں بھی شاید اس پہ ڈسکشن ہو چکی ہے کہ اس کو لیگل کرنے کے لیے بات ہو رہی ہے. جہاں بات تھی کہ اگر انلیگل بھی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان میں اگر ہم دیکھیں اس کرنسی کے حوالے سے کوئی ایسا نوٹیفیکیشن موجود نہیں ہے، یعنی نہ تو یہ کبھی اس کو غیر قانونی ڈکلیئر کیا گیا ہے، اور کسی لیول پہ اس کو چونکہ ریگولیٹ نہیں کر رہا، لہٰذا یہ ہائی رسک بزنس ہے. جو کوئی بھی یہ کام کرتا ہے وہ سارا نقصان اس کے اپنے سر ہے، نفع نقصان، ٹھیک ہے، کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. کل ہم نے جو پروگرام کیا اس میں ایک کمپنی ہے IGIL اور ایک اور کمپنی ہے، انہوں نے 10 کروڑ کا چونا لگایا ہے لوگوں کو، 10 کروڑ کا. کین یو بلیو؟ شاید وہ بین ہوا ہے جن کے اوپر وہ جی اور اس کے بعد جو ہے ان کے وہ غائب ہو گئے سارے. تو ہمارے تو اب ظاہر ہے کہ جب پیسہ ہے تو وہ کہیں نہ کہیں تو لوگ انویسٹ کریں گے. یہ تو آپ ایک ڈیجیٹل کرنسیز کی بات کر رہے ہیں، اس میں ایک چونا لگا دیا. آپ کے اگر پاسٹ دیکھیں 20 30 40 سال پہلے یہ تو ڈبل شاہ، پتہ نہیں کون سے شاہ، کیا کچھ نہیں اس قوم کے ساتھ پاکستان ملٹی لیول مارکیٹنگ سب چیزیں چل رہی ہیں. لیکن اس کرنسی کے حوالے سے میں تھوڑا سا وہ ہوں کہ شاید کبھی نہ کبھی، کیونکہ ہماری نظر ہوتی ہے کسی بل پہ، اسمبلی پہ، کہ وہاں سے کیا پاس ہونے لگا ہے، کیا قانون بننے لگا ہے، کہ ایک یکدم آپ دیکھتے ہیں کہ اگر بہت بڑی تعداد میں غیر ملکی گاڑیاں یہ لوگ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں یا منگوا لیتے ہیں، اس کے بعد اس کو اچانک سے ایک اسکیم لاتے ہیں کہ چند 6 مہینے کی 8-10 دن کی اسکیم دیتے ہیں اور اپنی تمام گاڑیاں انسینٹیوائز کرتے ہیں، وہ کلیئر ہو جاتی ہے، اس کے بعد دوبارہ لہذا جو اگر سابق وزیر اعظم کا بیٹا اگر یہ بہت بڑا سیٹ اپ چلا رہا ہے آپ کا کرپٹو کا یا اس طرح کے سیٹ اپ کا، اور اس کے آس پاس کتنے لوگ ہوں گے جو نہیں یہ سارا کچھ کر رہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں ان سوچ تو پڑے گی ان کو. پھر بات یہ کہ ان کی انویسٹمنٹ بہت ہے ادھر، تو کون چاہے گا کہ اس کی انویسٹمنٹ الٹیمیٹلی دیکھنا یہ ہوگا کہ SECP کیا کہتا ہے اور سینٹرل بینک، اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس حوالے سے کیا کرتا ہے.